By the name of Allah, the most merciful, the most beneficent. Hopefully आप लोगों को मेरा स्क्रीन नज़र आ रहा है। हम बात कर रहे थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की। और मैंने आप लोगों से जैसे अर्ज किया कि आज के दौर में जितनी ज़रूरत हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा को समझने की और उसे अपनी ज़िंदगी में कबूल करने की, उसे अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने की जो ज़रूरत आज महसूस हो रही है, मुस्तकबिल में हो सकता है इससे कहीं ज़्यादा महसूस हो। माजी में भी हो सकता है हमें बहुत महसूस हुई हो, लेकिन हर ज़माने में यही महसूस होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा इसी ज़माने की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने हमारे सामने बहैसियत एक नमूने के रखी है। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। हमारे लिए आज भी बेहतरीन नमूना है, पहले भी थी और मुस्तकबिल में भी। हमारी जिम्मेदारी दो चंद इसलिए हो जाती है कि हमने अपने आप को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तैयबा को समझने के लिए अपने आप को वक्फ किया, और ये अल्लाह की बहुत बड़ी देन है। अभी तक हम लोग जो बात कर चुके हैं वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले की दुनिया कैसी थी, पहले का अरब मुआशरा कैसा था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत किन हालात में हुई। दूसरा स्टेप जो हमने देखा था वो ये था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन हालात के अंदर रहते हुए भी कैसा परफेक्ट अपना कैरेक्टर दुनिया के सामने पेश किया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार, 40 साल की जिंदगी, वो भी एक नबूवत की अलामत और दलील थी। इससे हमें एक बात और भी समझ में आती है, वो ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत से पहले उनको नबी की हैसियत से उनके ऊपर जिम्मेदारी आयद करने से पहले, उन पे पहली वही नाजिल करने से पहले अल्लाह ताला ने एक पूरा स्टेज तैयार कर रखा है। ठीक है, इसीलिए आपको ये जो मेरा टॉपिक नजर आ रहा है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल की तैयारी, ठीक है, ये टॉपिक हमने चूज किया। और ये बेसिकली बेस करता है अली मोहम्मद सल्लावी दामत बरकातुहुम की किताब सीरत नबी के ऊपर। तो इसमें हम देखेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारी में अल्लाह ताला ने क्या क्या अहम स्टेप्स जो हैं इस दुनिया में अल्लाह ताला ने वजूद में लाए। मसलन जितने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अंबिया तशरीफ लाए, हर नबी ने नबी आखिरुज़्ज़मान की खुशखबरी और बशारत जरूर दी। बशारत मतलब फोर टेलिंग के व्हाट विल हैपन इन द फ्यूचर। और ये हेलेना ब्लेवाट्स्की या हेलेस्टर क्लाउली जैसी प्रिडिक्शंस नहीं थी जो आज के दौर में, या सिम्पसन्स जैसी प्रिडिक्शन नहीं थी कि एम्बिगुअस है, अगर कोई इंसाइट कर गई तो ठीक है, ना की तो ये तो बाजी एक हंच था, अगर ये हिट हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो ना सही। ये बिल्कुल क्लियर अल्फाज के अंदर अल्लाह ताला ने अंबिया अलैहिमुस्सलाम की जबान से उनकी कौमों तक ये पैगाम पहुंचाया कि नबी आखिरुज़्ज़मान इंशाअल्लाह दुनिया में तशरीफ लाएंगे। और जो हमारी आसमानी किताबें हैं उनमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी जिक्र है, कोई एम्बिग्विटी नहीं, बिल्कुल क्लियर। ठीक है। और इसकी दलील हमें यह भी मिलती है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारतें ना सिर्फ हमें किताबों में मिलती हैं, बल्कि जो उन किताबों के मानने वाले थे, जिनको आप यहूद या ईसाई कह सकते हैं, उनके उलमा की बहुत सी एक्शंस, उनके बहुत से फैसले, उनकी बहुत से वाकयात हमें ऐसे नजर आते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के करीब करीब लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में पूरी दुनिया में घूम रहे थे। इसमें से दो या तीन अहम वाकयात मैं आप लोगों को इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगा। और तीसरी चीज़ ये थी कि उस वक्त के लोगों का, स्पेशली जो यसरब का इलाका था जिसको अब मदीनातुल मुनव्वरा कहा जाता है, वहाँ के लोगों की सूरत हाल भी कॉमन माइंड सेट या
जो था, उससे भी हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला ने लोगों को नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए जहनी तौर के ऊपर तैयार कर रखा था। और इसके साथ साथ हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैरेक्टर की कुछ अलामतें, उनके कुछ साइंस हमें नजर आते हैं। तो बिस्मिल्लाह करते हैं साबका अंबिया के बिशारतों और फोर टेलिंग्स के साथ। मीनवाइल, अच्छा ठीक हो गया, आपका एक मैसेज आया हुआ था तो इसलिए मैंने उसको थोड़ा सा किया। अब जब हम साबका अंबिया की बात करते हैं तो सबसे पहले नबी जो सबसे मोतबर तरीन, सबसे मशहूर तरीन नबी हैं, और इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा जो उनके मानने वाले हैं तीनों मज़ाहिब के अंदर, यहूद भी उनको मानते हैं, ईसाई भी उनको मानते हैं, मुसलमान भी उनको मानते हैं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। इनको जब अल्लाह ताला ने कहा कि आपने मक्का मुकरमा में जाके अपने बेटे को वादिन गैरी ज़ी ज़रअन में छोड़ना है, फिर जब वो बच्चे बड़े हुए उनको कुर्बान करना है, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, और जब वो अपनी जवानी को पहुंचे तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि अब आप अल्लाह की इबादत के लिए एक घर तामीर करें, एक इमारत तामीर करें। तो ये इमारत तामीर करते हुए जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, खास कर मक्का मुकरमा के लिए, वो थी रब्बना वबअथ फीहिम रसूलम मिनहुम, या अल्लाह ए हमारे रब, इनके अंदर इनमें से ही एक रसूल भेजना, यतलु अलैहिम आयातिका, जो इनको तेरी आयात पढ़ के सुनाए, व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा, जो इनको किताब और हिकमत की तालीम दे, व युज़क्कीहिम, इनका तज़किया करे, इन्नका अंतल अजीजुल हकीम, बेशक आप ही कुदरत वाले, हिकमत वाले। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ हुई, अल्लाह ताला ने हजारों साल के बाद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में वो दुआ कबूल की। सब जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में ही पैदा हुए और वहीं पर उनकी बासत हुई गारे हिरा के करीब। तो ये एक दुआ हमें स्क्रिप्चर्स में भी मिलती है, कुरान में तो मिलती ही मिलती है। दूसरी तरफ हमें तौरात, इंजील, जबूर, जो ओल्ड बाइबल का एक तौरात, इंजील और जबूर जो कि हमारा बाइबल का हिस्सा है, किताब मुकद्दस का हिस्सा है, उसमें भी अल्लाह ताला ने जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात जिक्र की थी, उनकी तरफ इशारा देते हुए अल्लाह ताला कुरान के अंदर कहते हैं, अल्लज़ीना यत्तबिऊन अर्रसूल अन्नबिय्यल उम्मी, वो लोग जो रसूल, जो नबी उम्मी हैं, उनकी इत्तिबा करते हैं। ये स्पेशली बनी इसराइल और यहूद के हवाले से और ईसाइयों के हवाले से बात हो रही है। अल्लज़ी यजिदूनहु मकतूबन इंदहुम, जिनके बारे में वो अपने पास लिखा हुआ इल्म रखते हैं, लिखा हुआ पाते हैं, फिर तौराती वल इंजील, तौरात और इंजील में। ये उन लोगों की तारीफ की जा रही है जो बाइबल के अंदर, ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर, न्यू टेस्टमेंट के अंदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, उनकी सिफात के बारे में पढ़ते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिफात के साथ उनका कंपैरिजन करते हैं और इस फैसले पर पहुंचते हैं कि हाँ, यही अल्लाह के रसूल हैं, उनकी इत्तिबा करते हैं, तो ये उनकी तारीफ की गई। और ईसा अलैहिस्सलाम ने तो बिल्कुल कैटेगोरिकली क्या कहा था, इफ़ ईसा इब्न मरियम या बनी इसराइल इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम, जब ईसा अलैहिस्सलाम ने, जो इब्ने मरियम है, इमरान की बेटी मरियम और उनके बेटे ईसा अलैहिस्सलाम, इस पूरे खानदान के बारे में सूरह आल इमरान की आयत नंबर 33 to 37 अल्लाह ताला ने इंट्रोडक्शन बयान किया, जो कुरान मजीद की तीसरी सूरह है, 200 आयत पे मुश्तमिल है। और इसी खानदान के इंट्रोडक्शन की वजह से उस सूरत का नाम सूरह आले इमरान है। अब ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मबूस किया नतरत में, जो फ़लस्तीन का एक छोटा सा कस्बा था, और ज़ाहिर है वहाँ पे बनी इसराइल आबाद थे, तो उनकी तरफ अल्लाह ताला ने भेजा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, या बनी इसराइल, इसराइल के लोगों, इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम, मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया हूँ, मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैया,
उस चीज की तस्दीक करता हूँ जो मुझसे पहले नाजिल हो चुकी है, मिनत तौरात, तौरात में से, व मुबश्शिरन, और मैं उस चीज की तुम्हें खुशखबरी सुनाने वाला हूँ, बिरसूलिन, एक रसूल की, याती मिन बादी, जो मेरे बाद तशरीफ लाएंगे, इस्मुहु अहमद, उनका नाम अहमद होगा। यहाँ पे जो मैं आपसे बात कर रहा था ना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बिल्कुल क्लियर लिखा हुआ है साबका किताबों के अंदर। हमारे यहाँ से एक क्वेश्चन और उठता है कि क्या हमारे पास अब जो स्क्रिप्चर्स मौजूद हैं, किंग जेम्स वर्जन में देख लें, रेड बाइबल में देख लें, तो क्या उसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम इसी तरह क्लियर मेंशन है? इसको आज हम थोड़ा सा फोकस करके एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। फलम्मा जाअहुम, जब ये नबी इनके पास आ गए, किनके पास? बनी इसराइल के पास। और ये कहाँ आबाद थे? उस वक्त यसरब में आबाद थे। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पास आ गए मक्का मुकरमा से हिजरत करने के बाद, बिल बय्यिनात, पूरी निशानियां लेकर, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सिफात हैं, वो शाहिद हैं, वो बशीर हैं, वो नज़ीर हैं, वो अल्लाह की तरफ दावत देते हैं। ठीक है, ये सारी निशानियां, सिराजम मुनीर हैं, ये सारी निशानियां लेकर जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसरब में इन लोगों के पास पहुंचे, कालू, तो इन लोगों ने क्या कहा? हादा सिहरुम मुबीन, ये तो खुला जादू है। This was the response of the Jews of Medina Munawwara towards their book, towards the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. ठीक है, अब इसमें एक दो इंसिडेंट्स हमें नजर आते हैं, लेकिन ये जो बात है ना, इसको आपने अपने जहन में रखना है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने क्या फोरटेलिंग दी और ज्यूज ने उसको एक्सेप्ट कैसे किया। हम इसमें थोड़ा सा हिस्टोरिकल टच देंगे और फिर उससे आगे चलेंगे। हिस्टोरिकल टच में एक नाम याद रखिएगा, सलमा बिन सलामा बिन वकश। ठीक है, इसके ऊपर ये रजी अल्लाह ताला अन्हु, ये एक बड़े जलील कदर साहबी हैं, 34 हिजरी में इनका विसाल हुआ था। इनका एक बड़ा मजे का इंसिडेंट हमें इब्न तैमिया रहीमहुल्लाह की या सीरत हल्बिया, इन दोनों में से किसी एक किताब में इनका बड़ा अच्छा इंसिडेंट हमें मिलता है, उसके ऊपर हम इंशाल्लाह बात करेंगे। लेकिन हम एक और चीज आपको बता दें, एक सिचुएशन और जो हमारे जहन में आ सकती है वो ये है कि अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी दूसरे नबी के साथ को इंसाइड कर जाते टाइम फ्रेम के अंदर, मसलन एक नबी हयात हैं और साथ में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आते हैं, तो क्या होगा? ये हमारा आंसर मिलता है सूरह आले इमरान की आयत नंबर 81 में, जो आपके सामने है। व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन, जब अल्लाह ने वादा लिया अंबिया अलैहिमुस्सलाम से, लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन, कि जो मैंने तुम्हें अता किया किताब और हिकमत में से, सुम्मा जाअकुम रसूलुन, फिर अगर तुम्हारे पास एक रसूल आते हैं, मुसद्दिकुल लिमा माअकुम, जो तुम्हारे पास है उसकी तस्दीक कर रहे हो, लतुमिनुन्न बिही, तो आपने उनके ऊपर ईमान लाना है, वला तंसुरुन्नहु, आपने उनकी नुसरत और मदद करनी है। क़ाला अअक़ररतुम, अल्लाह ने पूछा क्या आप इस बात को मानते हैं? व अख़ज़तुम अला ज़ालिकुम इस्री, ठीक है, कालू अक़ररना, तो अंबिया अलैहिमुस्सलाम कहते हैं बिल्कुल हम इस चीज का इकरार करते हैं। काला फशहदू व अना माकुम मिनश शाहिदीन, अल्लाह ताला ने कहा कि आप फिर इसके ऊपर गवाह रहना, मैं भी इसके ऊपर तुम्हारे साथ गवाह हूँ। तो ये अंबिया अलैहिमुस्सलाम की जिम्मेदारी थी कि अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ टाइम फ्रेम में कोइंसाइड कर जाते हैं, तो उनको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करनी है। ठीक है, ये है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का स्टेटस, जिनका नाम आज हम इस दुनिया में ले रहे हैं और उनके सदक़े से हम लोग जिंदा हैं। अलबत्ता हमें ये सारी इंफॉर्मेशन तौरात और इंजील में इस तरह कैटेगोरिकली और क्लियरली क्यों नहीं मिल रही? इसका एक बड़ा रीजन तो
علامہ ابن تیمیہ رحمہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، اور جس کو ہم ایک بڑا اوپن فیکٹ ہے، اوپن سیکرٹ ہے، وہ یہ ہے کہ تورات اور انجیل جو اب اولڈ ٹیسٹمنٹ، نیو ٹیسٹمنٹ یا بائبل کا حصہ ہے، جس کو ہم کتاب مقدس کہتے ہیں، یہ تبدیل ہو چکی ہیں، یہ تحریف ہو چکی ہے۔ اس کا سب سے بڑی جو دلیل ہے وہ تو آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ یہ اپنی اوریجنل زبان میں بھی موجود نہیں ہے۔ لیکن ایون دین ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اپنے زمانے میں بہت بڑا کام کیا۔ انہوں نے ایک بک لکھی ہے، الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح، ٹھیک ہے، یہ ان کی بک کا نام ہے۔ اس میں وہ لکھتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ زبور کا ایک نسخہ دیکھا تو اس میں بالکل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوا تھا، لیکن جب میں نے دوسرا نسخہ دیکھا تو اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام موجود نہیں تھا۔ تو اس سے واضح طور پہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ دونوں، ان میں سے ایک ٹھیک ہے، ایک غلط ہے، تحریف ہو چکی ہے۔ دوسری طرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو تورات ان پریکٹس تھی، بلکہ ان سے پہلے ناپید ہو گئی 5ویں صدی عیسوی کے اندر، اس کو کہتے ہیں تورات سامرا۔ یہ سین کے ساتھ ہے، یہ شین غلط لکھا ہوا ہے، تورات سامرا، ٹھیک ہے۔ یا ایک اور کتاب تھی انجیل برنواس۔ تورات جو ہے یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کا حصہ ہے، انجیل نیو ٹیسٹمنٹ کا حصہ ہے۔ نیو ٹیسٹمنٹ میں 4 انجیلیں ہیں، اناجیل اربع جن کو کہتے ہیں، انجیل آف مارک، میتھیو، جان، لوک۔ ایک 5ویں انجیل بھی ہے جس کو انجیل برنباس کہتے ہیں، اور آج کل ایک اور انجیل مشہور ہے ایتھوپیا کے اندر جس کو گیز بائبل کہتے ہیں، سوری گیز، گوسپل آف گیز، ٹھیک ہے۔ تو ان کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام، ان کے نام مشہور ہے۔ انجیل برنباس کا اگر آپ باب 41 آیت نمبر 29-30 آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو اس میں لکھا ہوا ہمیں نظر آتا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ لیکن کیونکہ اب یہ اناجیل موجود نہیں ہے اور ان کے جو اسکرپچرز ہیں وہ ابھی ریسنٹلی، آج سے شاید 30-35 سال پہلے، یا اس سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے، مجھے ایگزیکٹ ڈیٹس یاد نہیں ہے، وہ ڈیڈ سی کے قریب جارڈن کے غاروں میں سے نکلا، ان کے غار وہ جو نکلا، وہ جو اسکرپچرز پڑھے گئے تو ان میں یہ بالکل کلیئرلی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مینشن ہے۔ اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے۔ لوگ جن کی دسترس بائبل تک تھی، لوگ جو اپنے علماء کے ساتھ ان کنیکشن تھے، وہ لوگ مینٹلی اس چیز کے لیے پریپیئرڈ تھے کہ ابھی تک آخری نبی زمین پر تشریف نہیں لائے، ٹھیک ہے، یہ مینٹلی تیار ہو رہے ہیں۔ اس کی ایک بڑی دلیل ہمیں یہ ملتی ہے کہ اس معاشرے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صفات بڑی مشہور تھیں، ٹھیک ہے۔ آپ بخاری شریف کے کچھ چیپٹرز اگر ہم اٹھا کے دیکھ لیں، مثلاً ایک منٹ مجھے تھوڑا سا وقت دیجیے گا، ٹھیک ہے۔ ہم نے ابھی تک دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے سابقہ انبیاء نے کیا کچھ بتایا۔ اگر ہم متواتر روایات کے حوالے سے بات کریں، ٹھیک ہے، تو اس میں ایک تو میں آپ کے سامنے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی بات کر چکا ہوں کہ انہوں نے زبور کے حوالے سے کیا بات کہی۔ دوسری بات ہمیں نظر آتی ہے انصار کی جو مدینہ منورہ میں آباد تھے، بیت عقبہ اولا، بیت عقبہ ثانیہ کے اندر ان کے مسلمان ہونے کی سب سے بڑی وجہ، جو ایک بہت بڑی وجہ ہمیں نظر آتی ہے، وہ یہود آف مدینہ منورہ، یہود آف یثرب کا ان کے ساتھ رویہ ہے، ٹھیک ہے۔ وہ کیا کرتے تھے؟ یہودی کہتے تھے کہ ابھی آخری زمانے کے نبی آنے والے ہیں، ہم ان کے ساتھ ایمان لے آئیں گے اور تمہیں اس طرح سے ہلاک کر دیں گے جس طرح عاد اور ثمود کی قومیں ہلاک ہو چکی ہیں۔
ٹھیک ہے، یعنی یہ ایک کامن فینومینا تھا، یہ ایک پبلک اوپینین تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کو ایٹ دیٹ ٹائم بائی پرسن جانتا نہیں تھا، لیکن ان کی صفات موجود تھیں، ان کا نام لے کر لوگوں کو تھریٹن کیا جاتا تھا بنی اسرائیل کی طرف سے، یہود کی طرف سے، کہ جب آخری زمانے کے نبی آئیں گے تو ہم ان کے ساتھ مل کر تمہیں تباہ کر دیں گے۔ تو اسی وجہ سے جب انصار کو پتہ چلا کہ مکہ مکرمہ کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ چکے ہیں، انہوں نے وہ صفات انالائز کی، وہ فوراً مسلم ہو گئے۔ اب یہودی مسلمان کیوں نہیں ہوئے؟ اس کے اندر ہمیں سلمہ بن سلامہ کا، عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انسیڈنٹ بڑے مزے کا ہمیں معلوم ہوتا ہے۔ سلمہ بن سلامہ کہتے ہیں کہ ہم بنو اشہل میں جب آباد تھے، مدینہ کا ایک محلہ ہے، تو اس میں ہمارے پڑوس میں ایک یہودی رہتا تھا۔ ایک دن وہ یہودی اسی طرح ہمارے محلے میں ایک بیٹھک تھی، اس میں آ کے ہمارے ساتھ بیٹھ گیا، اور وہ ایک باتیں کرنے لگا کہ قیامت آئے گی، اور اس میں نیک لوگ جنت میں جائیں گے، برے لوگ جہنم میں جائیں گے۔ تو سلمہ بن سلامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اس وقت میں چھوٹا سا بچہ تھا، میں کھیلتے کھیلتے وہیں لیٹ گیا، تھکا ہوا تھا، تو وہ باتیں اسی طرح کرتا رہا۔ تو ہم، کیونکہ ہمارے اکثر لوگ جو پیگنز تھے، ان کو تو یقین ہی نہیں تھا کہ ہم نے دوبارہ زندہ ہونا ہے، یولو مانتے تھے، یو اونلی لیو ونس۔ ان میں سے کسی نے سوال پوچھا، یار یہ آپ کیسی عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں، آپ کے پاس اس کی کیا دلیل ہے؟ تو اس یہودی نے کہا کہ اللہ کی قسم، میرے لیے یہ بہتر ہے کہ میں اس دنیا میں دوبارہ بھیج دیا جاؤں اور مجھے ایک جلتے ہوئے تندور میں ڈال دیا جائے، بجائے اس کے کہ میں جہنم کی آگ میں جلوں، یہ میرے لیے بہتر ہے۔ یہ اس کے کنونس کرنے کا ایک طریقہ تھا۔ انہوں نے کہا اچھا، چلو ہم تمہاری یہ بات مان لیتے ہیں، تو پھر بتاؤ اس کی کیا نشانی ہوگی، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ یار، اللہ تعالیٰ کا نا ایک نبی ان قریب آنے والا ہے اس دنیا میں، کیونکہ حالات ایسے نظر آ رہے تھے اس کو۔ سلمہ بن سلامہ کہتے ہیں کہ جب اس سے پوچھا گیا کہ یہ نبی جو آئیں گے جس کی تم بات کر رہے ہو، یہ کہاں آئیں گے؟ انہوں نے مدینہ منورہ میں بیٹھے ہوئے تھے، یمن اور مکہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ اس علاقے میں کہیں یہ نبی آئیں گے۔ انہوں نے کہا اچھا، تو کب آئیں گے یہ؟ اگلا سوال پوچھا گیا تو سلمہ بن سلامہ کہتے ہیں کہ اس یہودی نے میری طرف اشارہ کیا اور کہا کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ بچہ ابھی اپنی عمر کو نہیں پہنچے گا، ابھی جوان ہوگا، بوڑھا نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ اس نبی کو بھیج دیں گے۔ سلمہ بن سلامہ کہتے ہیں وقت گزرتا گیا، پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم یثرب کی طرف ہجرت کر کے آئے، ہم سب لوگ مسلمان ہو گئے، لیکن وہ یہودی مسلمان نہیں ہوا۔ ایک دن اسی طرح ہم ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، تو ہم نے اس سے پوچھا کہ یار، تم نے تو ہم سے یہ کہا تھا کہ آخری زمانے کے نبی آئیں گے، تم نے نشانیاں بتائیں، ہم نے ان کو پہچان لیا، یہ تو اللہ کے وہی نبی ہیں، تو پھر تم مسلمان کیوں نہیں ہوتے؟ نے کہا کہ میں ایسے نبی پر ایمان نہیں لا سکتا جو بنی اسرائیل سے نہ ہو۔ عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی تورات کا بڑا علم رکھتے تھے، انہوں نے بھی کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت سی صفات جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے تورات کے اندر اور انجیل کے اندر لکھی، ضرور ذکر کی ہیں۔ جیسے اس میں سے ایک میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص تورات میں نبی کریم کے اوصاف کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم، تورات میں آپ کے وہی اوصاف بیان کیے گئے ہیں جو قرآن حکیم میں مذکور ہیں۔ تورات میں ہے کہ اے نبی، ہم نے آپ کو شاہد، مبشر، نذیر اور ناخواندہ لوگوں کا محافظ بنا کر بھیجا ہے۔ تو تو میرا بندہ اور رسول ہے، میں نے تیرا نام متوکل رکھا ہے، نہ تو بد زبان ہے، نہ تو تند خو ہے، نہ بازاروں میں چلانے والا، نہ برائی کا بدلہ برائی کے ساتھ دینے والا، بلکہ معاف اور درگزر کرنے والا ہے۔ جب تک وہ نبی راہ حق سے بھٹکی ہوئی ملت، یعنی ملت ابراہیم کو راہ راست پر نہیں لے آتا، اور وہ لا الہ الا اللہ کا اقرار نہیں کر لیتے، اور وہ نبی جب تک بصیرت سے محروم آنکھوں
समाज से आरी कानों और गौर व फिक्र से बहरा दिलों को खोल नहीं देता, अल्लाह ताला उसे अपने पास वापस नहीं बुलाएगा। यही इसी तरह की मिलती जुलती बातें काब अहबार रजी अल्लाह ताला अन्हु ने भी कही हैं। अच्छा, काब अहबार जो हैं, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल से कुछ अरसे के बाद मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए और मुसलमान हुए। और ये इंफॉर्मेशन हमें पता चलती है, अल्लाह आप लोगों का भला करे, तो तहजीब तहजीब के अंदर, ठीक है, और सियरुल आलाम अन्नुबला के अंदर भी हमें यही बात पता चलती है। अलबत्ता बहुत बड़े जलीलुल कद्र उलमा में से मौजूद थे। काब बिन माते हिमयरी जमानी इनका नाम था, ठीक है। और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में ये मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए थे। सही। तो ये भी हजरत अमर बिन अल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो से मिलती जुलती बातें ही इन्होंने जिक्र की हैं कि जैसे ना तू बदजुबान है, ना तुनखो है, ना बाजारों में चिल्लाने वाला, और ना बुराई का बदला बुराई से देने वाला, बल्कि माफ़ और दरगुजर करने वाले हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हमें सही बुखारी में भी मिलती हैं, मुस्नद अहमद में भी मिलती हैं, दलाइल नबुवा में भी मिलती हैं। तो जब ये सारी बातें हो रही थी, तो इसी दौरान बहुत से उलमा ऐसे भी थे दुनिया के अंदर जो तौरात, इंजील, बाइबल के बड़े बड़े उलमा थे। इनमें से एक बड़ी स्टोरी, बड़ी मशहूर वाकया हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु के इस्लाम का है। पूरा स्टोरी तो आप लोगों ने देखी होगी, बुखारी में और रियाजुस सालिहीन में इसकी बड़ी डिटेल मिलती है। लेकिन मैं आपको सादी सी बात बताता हूँ, ये आखिरी जो इनके टीचर थे ना, जिनके बाद ये मदीना मुनव्वरा आ गए थे, वो अमूरिया शहर में थे। सलमान फारसी को फारसी इसलिए कहा जाता है कि ये भी पर्शिया के अंदर, जहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाइबल के ज़माने के बड़ी आबादियाँ और सिविलाइजेशंस थी, और आग की पूजा करते थे। तो हज़रत सलमान फारसी वहाँ के किसी बादशाह के, या बहुत यूँ समझ लें कि उस वहाँ के जो मजहबी पेशवा हैं उसके बेटे थे। तो दीन हक की तलाश में ये वहाँ से निकले, और जाते जाते तुर्की अंकारा के साउथ में असर कला के नाम से आजकल एक इलाका है, वहाँ पहुँचे। अमूरिया उस जगह का उस वक्त नाम था। तो अमूरिया के राहिब के पास ये बैठे, तो अमूरिया के राहिब ने कहा कि तुम हर्रान के दरमियान में खजूरों वाली ज़मीन पे चले जाओ। हर्रा जो है ना, वो वॉल्केनिक प्लेन्स को कहते हैं। मदीना मुनव्वरा के ईस्ट और वेस्ट में दो वॉल्केनिक प्लेन्स हैं, और बीच में जो जरखेज जगह है वहाँ पे खजूरें हैं। सलमान फारसी कहते हैं मैं वहाँ पहुँचा, तो अमूरिया के राहिब ने मुझे बताया था कि मोहम्मद जो आखिरी नबी हैं वो सदका कबूल कर लेंगे, खाएंगे नहीं, और तोहफा कबूल कर लेंगे, खुद भी खाएंगे, दूसरों को भी खिलाएंगे, और उनके कंधों के दरमियान में नबूवत की एक मोहर होगी। ठीक है। ये अमूरिया के राहिब जो थे ये शायद क्रिश्चियन थे, और इन्होंने ये पूरी डिटेल हजरत सलमान को बताई। हजरत सलमान कहते हैं कि मैंने ये दो तीन अलामतें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जज की। मुझे जब ये मालूम हो गया कि ये वाकई अल्लाह के रसूल हैं, तो फिर मैं ईमान ले आया। शाम ही का एक बड़ा रबी था जिसका नाम अबू तय्यहान था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से पहले ये जाके यसरब में आबाद हो गया, और ये लोगों से कहा करता था, 2 साल, हिजरत से 2 साल पहले, या इसका विसाल हो गया, ये लोगों से कहा करता था कि मैं शाम के महल्लात और अयाशी छोड़ के यहाँ फ़िक्र व फाका की ज़िंदगी इसलिए गुजार रहा हूँ कि मैं आखिरी नबी के इंतज़ार में हूँ। और ये उनकी मुख्तलिफ सिफात भी बयान करता रहता था। इसमें फिर एक चीज़ आपको और मज़े की बताता हूँ। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिरकल को ख़त लिखा, ये अहले किताब के जो बड़े बड़े आलिम गुजरे हैं उनके माइंड सेट की अभी मैं बात कर रहा हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उन लोगों की क्या सोच थी, और वो किस तरह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानते थे। अल्लाह ताला ने किस तरह से
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک سٹیج جو ہے وہ پریپیئر کر رکھا تھا، ٹھیک ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ اس کی بڑی سادی سی ہے کہ انسانیت کی غلامی سے نکال کر آزادی کی طرف لے کر آنا تھا، ٹھیک ہے۔ ہرقل کو جب یہ خط لکھا گیا، ہرقل نے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، جو اس وقت شام میں ہی تھے تجارت کی غرض سے۔ 13 سوال پوچھے ہرقل نے۔ 13 سوالوں کا جواب ملنے کے بعد ہرقل نے کہا کہ یہ جو آپ نے جوابات دیے ہیں، اس کی روشنی میں میرے علم کے مطابق یہ ساری کی ساری صفات، یہ ساری کی ساری علامتیں جو جواب آپ نے دیے، یہ ایک سچے نبی کی علامتیں ہیں۔ لیکن میں یہ نہیں سمجھتا تھا کہ آخری نبی قریش کے اندر نازل ہوں۔ یہاں سے ہمیں جو بہت سی باتیں سمجھ میں آتی ہیں، ان میں سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ ڈیپ ڈاؤن کسی نہ کسی جگہ کے اوپر ان لوگوں کو پتہ ہے، بلکہ ڈیپ ڈاؤن تو کیا، کلیئرلی ان لوگوں کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی کو فاران کے اندر فارقلیت کے نام سے بھیجا ہے۔ ان دو کو گوگل کر لیجئے گا، آپ کو سمجھ میں آئے گا، فارقلیت اور فاران۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہیبریو نام احمد ہے، اس کو اگر ہم ہیبریو میں ٹرانسلیٹ کریں تو فارقلیت بنتا ہے۔ اس کے بعد ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں اس وقت جو حالات کریٹ ہو چکے تھے، جس کے اوپر میرا لاسٹ تقریباً 5-6 سیشنز آپ لوگوں کے ساتھ صرف ان حالات کے اوپر ہی تھے۔ وہ حالات چیخ چیخ کے ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے کوئی ہادی عالم نازل فرمائے۔ اب من کان میتا فأحییناہ وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس کمن مثلہ فی الظلمات لیس بخارج منها کذالک زین للکافرین ما کانوا یعملون۔ ٹھیک ہے، مر چکی تھی انسانیت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت نے اسے دوبارہ زندگی بخشی۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں ایک اور جگہ پہ ارشاد فرماتے ہیں وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، بالکل آگ کے گھڑے کے کنارے کھڑے تھے، والکینو کے بالکل برنک پہ کھڑے تھے، فَأَنْقَذَكُم مِّنْهَا، تو اللہ نے تمہیں وہاں سے بچایا ہے۔ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ، اللہ تعالیٰ تمہیں کیسی کیسی مثالوں سے سمجھاتے ہیں، لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، شاید تم ہدایت پا جاؤ۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کے حالات تھے، جہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو سیدھے راستے پہ لایا ہے۔ اور اسی کے ساتھ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاری کیسے ہوئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں نبوت کے بعد کہ مکہ مکرمہ سے جب میں حرا کی طرف جاتا تھا تو ایک پتھر مجھے سلام کرتا تھا اور کہتا تھا السلام علیکم یا رسول اللہ، میں اس پتھر کو آج بھی جانتا ہوں۔ دوسری جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تھوڑا سا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ذہنی طور پہ تیار کیا گیا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رؤیا صالحہ تھے، سچے خواب۔ جیسا وہ رات کو اپنے خواب میں دیکھتے تھے، ویسے ہی اگلے دن مکہ مکرمہ میں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سراؤنڈنگز میں وہ انسیڈنٹس ہو جاتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو آج ہم نے یہ دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو بڑی ذمہ داری عطا کی گئی، ٹھیک ہے، اور اس ذمہ داری کو نبھانے کا ان سے تقاضا کیا گیا، تو اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تکوینی طور کے اوپر، فطری طور کے اوپر اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزیں ایسی میسر کر دیں جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کام نسبتاً آسانی کی طرف آ گئے۔ آپ کا کوئی سوال ہے تو آج پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد بھی جو ہمارا نیکسٹ لیسن ہوگا وہ پہلی وحی کے اوپر ہوگا۔ اس پہلی وحی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا رسپونس رہا، اور مکہ کے لوگوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے انٹریکشن کیا، اور ہمارے لیے پھر اس میں کیا لیسنس ہیں۔ ایک چیز جو ہماری آج کے لیسن میں ہمیں ملی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں کانفیڈنٹ رہنا ہے۔ ہمارے پاس اللہ کے دیے ہوئے بہت سے ایسے دلائل ہیں
یا یوں سمجھ لیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے حوالے سے ہمارے پاس ایسے علوم موجود ہیں کہ اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں رہ جاتا. ٹھیک ہے. اور ہمیں پورے وسعت قلبی کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنے سینے میں اور اپنی زندگی میں آباد رکھنا ہے.